आपको बताते चले, राना गुलाम नबी नंबरदार की रिपोर्ट के मुताबिक हल्ला रोड पर वाक़या हुसैन आई अस्पताल के डॉक्टर की मुबैना गफलत के बायस 12 साल बच्चे की आंखें आशूब का शिकार। डॉक्टर के दवाई डालने पर आंखों की बिनाई कम होने लगी। वालिदैन ने बच्चे की हालत ख़राब होने पर बच्चे को तहसील अस्पताल पत्तों की मुंतकिल कर दिया। वालिदैन का डॉक्टर रफ़ीक के खिलाफ आला हुकाम से सख्त कार्रवाई करने का मुतालिबा। डॉक्टर का बेशतर मरीजों के साथ नारवा सलूक करता है। मरीजों की दुहाइयाँ। डॉक्टर आए मरीजों को 2 से 3 माह तक अस्पताल के चक्कर लगवाकर पैसे बटोरता है। मरीजों का शिकवा। आगे बढ़ेंगे। मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस की जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी। एडिशनल IG पेट्रोलिंग, DIG पेट्रोलिंग पंजाब और रीजनल SP पेट्रोलिंग मुल्तान की हिदायत पर DSP पेट्रोलिंग साहिवाल अजहर की जेर निगरानी पेट्रोलिंग पुलिस साहिवाल ने माह जून के पहले हफ्ते में आबद नामी मुलजिम से 1 कलाशनकोफ और 6 गोलियां बरामद करके मुकदमा दर्ज करवाया। इसके अलावा जाली नंबर लगाने और तेज़ रफ्तारी पर 2 मुकदमात का इंदराज करवाया गया। इसके अलावा 3 अदालती मफरूर पकड़कर बंद हवालात किए गए। दौरान सफ़र कई मुसाफिरों को हेल्प और सिक्योरिटी फ्राहम की गई, जबकि बिला नंबरी गाड़ियों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ भी अमल में लाई गई। पोस्ट को कारकर्दगी के लिहाज से रीजन और जिला की बेहतरीन पोस्ट बनाने का अहद दिए। इंचार्ज पोस्ट आतिफ बशीर, सब इंस्पेक्टर शिफ्ट इंचार्ज महर अलायार ने कहा कि बेहतर से बेहतरीन की कोशिशें जारी रहेंगी। बहावलपुर से अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक अहमदपुर शर्की अदालत में बेसहारा यतीम लड़की की फरियाद। शौहर इमरान सुसर गुलाम अब्बास कौम हसाम सकना झांगड़ा शर्की मुझे धोखे से शनाख्ती कार्ड बनाने के लिए बोलकर अदालत ले आए और मेरे नाम पर 5 मरले का प्लॉट अपने नाम करवा कर मुझे छोड़ना चाहते हैं। खातून की रो रो कर फरियाद, मैं अपना घर बसाना चाहती हूँ, मेरा अल्लाह की ज़ात के सिवा और कोई नहीं। मकामी पुलिस से इंसाफ का मुतालबा करती हूँ। मीडिया को बयान देते हुए कहा, असन कोश तुरम जीने प्यार से मेरे सोरे आके तुरी को छोड़ू ना दे आके ते यो ना करवा वाला होते मेरे नाल सही या बोली मानते आ गया। पहले एक दफा घेनते गया ना क्या ने शिनासी का करवाने वही हो दफ्तर आई और अदालत आई मैं डीटी बेटिया पहले भी उठा के साकूजे रही पास छोटा दरख्त चढ़े उठाऊं कर बिलाया आने ते नूटे मरवाया आने मेरे सोरे माया ला कावस जे बेचा से क्या मेरे पाया ला पास के गया इंदा काम बढ़ के तेरा को जे दे नूटे रिया बोला वो कावस मेरे आला पार से क्या ने जेले में पता लग गया मैं पाड़ के दाम से मेरी मां को भी दिखाया आने। क्या नाम रशी तो आपका? अच्छा। तेरे वालिद का क्या नाम है? मेरे वालिद मोहम्मद गुलाम अब्बास और बहुत थी मेरी मां कितु दिए वो? मैं जाफर यूनिवर्सिटी दिया काला जाफर उन्हें घर दे नाल साला घर है। तेरे घर वाले का क्या नाम है? मेरे घर वाले का नाम इमरान है। लुकमान हिसाम तेरा पोती है उन्हें दा पोतरे दा पोतरा पोतरे दे पोतरे को पंजी होया मैं। अच्छा इधे झांगड़े जी हां ते ये कौन थी ने? हिसाम थी ने। तो हुन क्या आखण चाहनी? मैं यो को जाखना चाहनी घर वसण चाहनी? जी हां मैं वसना चाहनी है। मेरे को नहीं वसे ने। कौन तेरा सोरा नहीं वसण देता? मेरी सास भी मेरा सोरा। क्या नाम है तेरी सास का? मेरी सास का नाम हसीना है, मेरे सोरे का नाम फिलहाल है। चलो ठीक। ANF इंटेलिजेंस और ANF लाहौर ने मंशियात स्मगलिंग की बड़ी कोशिश को नाकाम बना दिया। काला शाह काकू टूल प्लाजा लाहौर के करीब शाहजोर गाड़ी से मंशियात बरामद हुई। कार्रवाई के दौरान 153 किलो 400 ग्राम मंशियात बरामद। 3 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिया। बरामदशुदा मंशियात में 130 किलो 800 ग्राम चरस, 21 किलो 600 ग्राम अफ्यून और 1 किलो हीरोइन शामिल है। गाड़ी में सवार पेशावर और जनूबी वजीरिस्तान के रिहायशी 2 मुलजिमान गिरफ्तार। गिरफ्तार मुलजिमान की निशानदही पर ANF का सब्जी मंडी लाहौर के करीब छापे के दौरान रिक्शा से मजीद मंशियात बरामद कर ली। लाहौर के रिहायशी रिक्शा ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया। बरामद शुदा मंशियात लाहौर, गुजरांवाला, हाफजाबाद, जड़ांवाला और नारोवाल स्मगल की जानी थी। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ इंसदाद मंशियात एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। हारूनाबाद से आपको खबर देंगे, असिस्टेंट कमिश्नर आमिर महमूद की बड़ी कार्रवाई, गंदम की गैर कानूनी खेप पकड़ ली। तफसीलात के मुताबिक पंजाब भर की तरह तहसील हारूनाबाद समेत जिला बहावलनगर भर में गंदम की गैर कानूनी नकलो हरकत पर मुकम्मल पाबंदी आयद है। इसी सिलसिला में हारूनाबाद के असिस्टेंट कमिश्नर आमिर महमूद ने रात 2 बजे के करीब अपनी नफरी के हमरा कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी तौर पर गंदम जिला से बाहर जाते हुए 5 अदद ट्राले जिन पर 6000 से ज्यादा गंदम के थैले लोड थे तहवील में ले लिए। मौका पर कार्रवाई करते हुए महकमा फूड के हवाले कर दिए, जिनको रेवेन्यू स्टाफ की निगरानी में सरकारी गोदामों में अनलोड करवाया गया।
اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر عامر محمود کا کہنا تھا کہ گندم کی غیر قانونی ترسیل اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ضبط شدہ گندم سرکاری گوداموں میں منتقل کر دی گئی ہے۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید نے کہا ہے کہ نئی نسل کو مستقبل کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے قابل بنانے کے ساتھ ساتھ اچھا انسان بنانا بھی اساتذہ اور والدین کا اولین فرض ہے، جس کے لیے انہیں اپنی تمام صلاحیتیں بروئے کار لانی چاہیے۔ بچوں کی ذہنی نشوونما کے لیے تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم نصابی سرگرمیاں بھی انتہائی اہم ہیں، اور والدین کو بھی چاہیے کہ بچوں کو مختلف فنون کی تربیت بھی دیں تاکہ ان میں خود اعتمادی پیدا ہو۔ انہوں نے یہ بات ساہیوال آرٹس کونسل کے زیر اہتمام گرمیوں کی چھٹیوں میں طالبات کو صحت مند تفریح مہیا کرنے اور انہیں مختلف فنون کی تربیت فراہم کرنے کے لیے لگائے گئے سمر کیمپ کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا، جس میں وہ بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ کمشنر شعیب اقبال سید نے کہا کہ فنون لطیفہ، آرٹ اور ادب سے متعلقہ سمر کیمپ نئی نسل نو کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے مفید اور معاون کار ثابت ہے، اور نئی نسل ہماری ثقافتی اور سماجی بقا کی ضامن ہے۔ انہوں نے کہا کہ سماج دشمن کو پرامن اور روادار بنانے کے لیے بچوں کی تربیت کرنا ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے۔ ان سرگرمیوں سے بچوں کی شخصیت میں توازن اور رواداری پیدا ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بچیوں پر خصوصی توجہ دینا عصر حاضر اور ہمارے مستقبل کے لیے بہت اہم ہے۔ کمشنر شعیب اقبال سید نے بچیوں کی جانب سے آرٹ اینڈ کرافٹ، اسپوکن انگلش، خوش خطی، داستان گوئی، یوگا کلاسز، وطن اور لوک ثقافت کے گیت کو خوب سراہا اور طالبات میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے۔ ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن شفیق احمد ڈوگر، ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز محمد عقیل اشفاق اور ڈائریکٹر آرٹس کونسل ڈاکٹر ریاض ہمدانی بھی اس موقع پر موجود تھے۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید نے آرٹس کونسل کی اس کاوش کو سراہا اور ایسی صحت مند سرگرمیوں کو جاری رکھنے کی ہدایت کی۔ طالبات کے اس سمر کیمپ کے اختتام کے بعد پیر سے طلباء کے لیے بھی کیمپ لگایا جائے گا۔ گوشت کی پیداوار میں اضافہ کی کوششوں میں اہم پیش رفت۔ پاکستان براہمن بریڈرز ایسوسی ایشن کو محکمہ لائف سٹاک کے تحت رجسٹرڈ کر لیا گیا۔ ابتدائی طور پر لائف سٹاک بریڈنگ سروس اتھارٹی کی جانب سے 1 سال کی رجسٹریشن جاری ہے۔ سیکریٹری لائف سٹاک نے ہمراہ چیئرمین بریڈنگ سروسز اتھارٹی ایسوسی ایشن نمائندوں کو رجسٹریشن سرٹیفکیٹ دیا۔ براہمن نسل کے جانوروں کی افزائش اور ان کے سیمن کے استعمال سے بیف پروڈکشن میں اضافہ ہوگا۔ سیکریٹری لائف سٹاک بیف بریڈرز کو اعلیٰ جینیاتی خواص کا سیمن ارزاں نرخ پر دستیاب کر سکے گا۔ مسعود انور، بیف سیمن کی درآمد کی مد میں کثیر زر مبادلہ کی بچت ممکن ہو سکے گی۔ براہمن بریڈرز ایسوسی ایشن تحقیق کے شعبہ میں محکمہ لائف سٹاک کو معاونت فراہم کرے گی۔ لائف سٹاک بریڈنگ ایکٹ اور محکمانہ SOPs کے تحت براہمن ایسوسی ایشن کو رجسٹرڈ کیا گیا ہے۔ چیئرمین بریڈنگ اتھارٹی ڈاکٹر عبدالعلیم بھٹی کی بریفنگ۔ بے نسلی گائیوں میں براہمن سیمن کے استعمال سے بیف پروڈکشن میں اضافہ ہوگا۔ جنرل سیکریٹری ایسوسی ایشن عمر فاروق نے محکمہ لائف سٹاک کے تعاون کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر سیکریٹری ٹیکنیکل رجسٹرار بریڈنگ سروسز اتھارٹی اور ڈائریکٹر بریڈ امپروومنٹ بھی موجود تھے۔ سرائے عالمگیر سے آپ کو بتاتے چلے، نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل کی رپورٹ کے مطابق سرائے عالمگیر کے نواحی گاؤں جگو کی ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات سابق کونسلر چودھری جاوید اختر کی زوجہ محترمہ اور چودھری بابر چودھری عامر کی والدہ محترمہ اور MD گوہر ہوٹل جگو ہیڈ پیر گوہر چودھری ناصر کی بھاوج اور چودھری علی عباس کی ممانی اور اللہ دتا جگو چودھری محمد علی کی چچی مرحومہ کے اصال ثواب کے لیے ختم کل کی محفل جامعہ مسجد جگو ہیڈ میں منعقد ہوئی۔ ختم کل کی محفل سے پیر سید ضیاء شاہ نے تفصیلی اجتماعی خطاب فرمایا اور اجتماعی دعا فرمائی۔ ختم کل کی محفل میں چودھری مدثر مہر، ملک اشفاق ملک، شاکو سابق کونسلر چودھری اصغر، چودھری عاشق محمد خالد، نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل کے علاوہ ممتاز سیاسی سماجی کاروباری شخصیات سمیت معززین علاقہ نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی۔